भलीकार नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ में आऊं आहियां तव्हांजी मेज़बान फ़हमीदा रियाज़। हिन प्रोग्राम में असां इंसानी हक़नि, औरतुनि, ॿारनि, ट्रांस मज़दूरनि जे हक़नि खां अलावा कानून, माहौल ऐं समाज जे उन्हनि किरदारनि जूं कहाणियूं बयानु कंदा आहियूं जिन खे नज़रअंदाज़ कयो वञे थो या उहे पस मंज़र में रहंदा आहिनि। असांजो मक़सदु उन्हनि किरदारनि जी जदोजहद खे मंज़र ते आणणु आहे। नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ में अॼु असां हिकु अहिड़ी औरत जी कहाणी ॿुधंदासीं जेको न सिर्फ़ु जेको आहे लिखे थी पर उनखे जिए बि थी। इन हवाले सां अगरि असां ॻाल्हि कयूं त महनाज़ रहमान जेकी आहे औरतुनि जे हक़नि जी जदोजहद में हिकु बाअसर आवाज़ रखे थी ऐं उन सां गॾोगॾु हिकु सहाफ़ी आहे, एक्टिविस्ट आहे, फेमिनिस्ट आहे ऐं हिकु तरबियत ॾींदड़ उस्ताद बि आहे। अचो त उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कयूं था ऐं उन्हनि जी ज़िंदगीअ बाबति जेको आहे उन्हनि जी कहाणी उन्हनि जे ज़बानी ॿुधूं था। त अचो त महनाज़ रहमान साहिबा सां ॻाल्हि ॿोल कयूं था। सबसे पहले तो महनाज़ रहमान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें जो है अपने प्रोग्राम सिन टीवी के अनटोल्ड स्टोरीज़ में जो है वो वक्त दिया, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपका शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया। बिल्कुलु। त हिते ॻाल्हि कयूं था, ज़ाहिर आहे असांजी महिमान आहे त उन जे पस मंज़र में थोड़ो हलूं था, उन्हनि जी कहानी ॿुधूं था। तो सबसे पहले हमें ये बताइए कि आप अपने बचपन में जो है उसके बारे में बताइए और किस माहौल जिस माहौल में आप पैदा हुई थी वो क्या था और आपकी परवरिश कैसे हुई? पैदा तो मैं कराची में हुई थी, लेकिन मेरे पैदा होते ही मेरे वालिदैन जॉब के सिलसिले में चले गए थे पंजाब की तरफ। वाह कैंट में भी वो थोड़ा असर रहे, लेकिन जब भी मैं इतनी छोटी थी मुझे कुछ याद नहीं है। जो मेरी इब्तदाई ज़िंदगी की यादें वो लाहौर की हैं। मतलब 3-4 साल के बच्चे की जो यादें होती हैं ना, तो वो लाहौर की हैं। वज़ीर खान की मस्जिद के पीछे एक घर था, उसमें हम अपनी फुफ्फियों, वो हमारी फुफ्फी का घर था, उसमें हम कुछ अर्सा रहे। उसके बाद हम लालपुर कोहिनूर टेक्सटाइल में मेरे वालिद को मुलाजमत मिल गई थी। तो मेरा बचपन जो है, यानी जो पूरे शऊर और समझ के साथ, वो लालपुर में गुजरा है, जिसे अब फैसलाबाद कहते हैं। और मैंने कोहिनूर स्कूल में पढ़ा और मेरा बचपन बहुत खूबसूरत गुजरा। एक तो हमें ये बताइए वो ऐसी क्या चीज़ थी जिसने आपको लिखने पर उकसाया, और फिर ये भी है कि आप बचपन में कहानियाँ भी आपने लिखी और उसका भी शौक़ था, तो वो कैसे पैदा हुआ और ये सफ़र जो है वो सहाफ़त तक कैसे पहुँचा? मेरे ख्याल से इसमें मेरे वालिदैन का जो उनको शौक़ था ना मुताले का, तो घर में रिसाले, नावल, किताबें बहुत आती थी। अच्छा, और हमारे वालिदैन ने कभी हम पर पाबंदी नहीं लगाई थी कि ये नहीं पढ़ो वो नहीं पढ़ो, जबकि मेरी जो सहेलियाँ थीं और जितने मेरे भाइयों के दोस्त थे उन सब पे ये पाबंदी थी कि वो सिर्फ बच्चों का रिसाला पढ़ सकते थे। लेकिन हमारे घर में जो भी आता था हम पढ़ते थे और हमें कोई रोक टोक नहीं थी। तो मेरे ख्याल से वो लिखने का जो हुआ वो पढ़ने से हुआ, क्योंकि घर में इतनी किताबें, इतने रिसाले थे, हर वक्त पढ़ते थे। और गुफ्तगू जो सुनते थे अम्मी की कि वो अपनी सहेलियों के साथ कुर्रतुल ऐन के नावल पे डिस्कशन कर रही हैं, साहिल लुधियानवी की तलखियों पे वो अपनी सहेलियों के साथ बात करी, तो बच्चों के जहन में ज़ाहिर ये सब चीज़ें जा रही, तो बड़ा इंटरेस्टिंग लगता था। मैं बड़े शौक़ से सुनती थी जब वो कुर्रतुल ऐन का वो मेरे भी सनफ़ाने उस ज़माने में आया था, तो अम्मी और उनकी दोस्तें बहुत उस पर मुतासिर भी थी। बल्कि कॉलोनी में कुछ अपने बच्चों के नाम भी वो जो उसमें पीचू और निकनेम जो कुर्रतुल ऐन के नावलों में थे वो अम्मी की सहेलियों ने अपने बच्चों के रखे हुए थे। अच्छा। इतना यानी मेरा बचपन जो है वो कुर्रतुल ऐन की किताबों की बातें सुनते हुए गुजरा, तो असर तो आना था ना। जिस तरह से अभी आपने बात कही कि जैसे जो ख़वातीन पहले पढ़ने का रुझान ज़्यादा था और वो नावल्स पढ़ती थी, फिर आप जिस तरह से कह रहे हैं उन कैरेक्टर्स के निकनेम्स जो है अपने बच्चों पे रखती थी, तो इसी तरह से आज की जनरेशन मेरा ख्याल है कि जो ड्रामे देख रही है तो वो फिर उससे मुतासिर होती है। ये तो होता है, वक्त के साथ ये चीज़ें बदल रही हैं। अच्छा, आप जो है NSF से वाबस्ता रही जो कि लेफ्ट की मूवमेंट थी, तो उसमें शामिल हुई, उस दौर के तजर्बात जो है आप तजर्बात जो आपके हुए थे उन्होंने आपको क्या सिखाया? मैं अगर शऊरी तौर पे अपना ही तज्ज़िया करूं तो बुनियादी तौर पे जब मैं BA में थी तो जो साहिल लुधियानवी की तलखियाँ और परछाइयाँ, वो किताब यानी मैं सरहाने रख के सोती थी, इतनी वो किताब मुझे अजीज़ थी। और मैं समझती हूँ कि अगर मैं सोशलिज़म की तरफ आई हूँ तो साहिर लुधियानवी की वजह से आई हूँ, उसकी शायरी की वजह से। और उसके बाद जब मैंने कराची यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया तो वहाँ ज़ाहिर है कि
اسلامی جمعیت طلبہ کا بڑا زور تھا، تو وہ لوگ جو باتیں کرتے تھے میں ان کی مخالفت کرتی تھی، ان سے بحث کرتی تھی، کیونکہ میرے اندر تو کچھ اور ہی انقلاب چل رہا تھا. تو وہ جب میں ان سے بحث کرتی تو وہ کہتے اچھا تو کیا تم NSF کی ہو؟ اچھا میں حیدرآباد سے آئی تھی، مجھے تو NSF کا پتہ ہی نہیں تھا. میں نے کہا پتہ نہیں NSF کیا، لیکن وہ یعنی NSF میں آنے سے پہلے ہی یونیورسٹی نے مجھے NSF کا میرے اوپر میڈل ٹھپا لگا دیا تھا. تو اس طرح پھر میں نے کیونکہ الیکشن لڑا تو پھر تو وہ تو بہت ہی ایک زبردست ہی اس زمانے کی بات ہو گئی، کیونکہ وہ پیپلز پارٹی نئی نئی بنی تھی اور ابھی الیکشن نہیں ہوئے تھے. بھٹو صاحب کے سینئر بھٹو کی بات کریں. 71 کی بات کر رہی ہیں جی 70 کی 70 کی. تو مطلب ہم نے ایڈمیشن لیا ہے نا 68 69 میں، جب ایوب خان کے خلاف تحریک چلی ہے، جب بھٹو نے استعفیٰ دیا ہے. اور بالکل جو تو وہ پھر یونیورسٹی بند ہو گئی تھی، پھر دوبارہ کھلی. تو ہم نے جب بھی مطلب ابھی NSF میں شامل ہوئے بغیر ہی جب بھٹو کو گرفتار کیا گیا ہے ایوب خان کے دور میں، تو ہم لوگوں نے، میں ہاسٹل میں رہتی تھی کیونکہ میرے پیرنٹس شکارپور میں رہتے تھے. تو ہاسٹل کی ہم 4-5 لڑکیوں نے مل کے پوسٹرز بنائے بھٹو کی گرفتاری کے خلاف کہ اس کو رہا کرو اور شمعِ جمہوریت کو بجھنے نہ دو، جو اس وقت سمجھ آ رہا تھا وہ پوسٹرز بنائے. اور جب پراکٹر سسٹم بڑا سخت تھا، وہاں چوکیدار گھومتے رہتے تھے. تو ہم ہاسٹل میں تھے، تو اتوار کو شام کو میں اور میری دوست بلی، اسے کہتے تھے بلکیس نام پر، باقی تو لڑکیاں چلی گئیں اتوار تو نا وہ گھروں میں اپنے رشتہ داروں سے ملنے چلی گئیں، ہم ہاسٹل میں اکیلے تھے. ہم چھپتے چھپاتے پورے یونیورسٹی میں ہم نے وہ پوسٹرز لگائے چوکیداروں کی نظروں سے چھپ چھپ کے. تو اس طرح کی حرکتیں شروع ہو گئی تھیں بس یونیورسٹی میں جاتے. بالکل. اچھا یہاں پہ میں ضرور آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے لیفٹ کی سیاست اور کمیونسٹ پارٹی سے وابستگی اختیار کی جو پاکستان میں بین تھی، اور اس نظریاتی سفر کی کہانی کیا ہے؟ اب دیکھیں جس وقت ہم یونیورسٹی میں تھے تب بھی NSF کے 2 حصے ہو چکے تھے اور کمزور بھی ہو چکی تھی. ایک چین نواز تھا، ایک روس نواز تھا، کاظمی گروپ تھا، رشید حسن خان گروپ تھا. تو مطلب ہم ایک تو اندر سے ایک اچھا اس زمانے میں چین سے قدرتی، میں قدرتی ہی کہوں گی، محبت تھی. ماؤ سے تنگ، چیو این لائی اور سب، حالانکہ روس کو بھی ظاہر ہے لینن سے اور اس سے ہم بہت متاثر تھے اور پھر مارکس کو پڑھتے تھے اور سب، لیکن قدرتی ہمارا رجحان جو چین نواز گروپ تھا اس کی طرف تھا، تو ہم اسی میں گئے، رشید گروپ میں. اچھا یہ آپ نے بات کہی، اس میں کافی حد تک آپ نے اس کا جواب دے دیا کہ جیسے پرو چائنا گروپ کو آپ نے کیوں اپنایا. تو اس حوالے سے میں یہ ضرور آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ اس نظریے سے آپ کی جو وابستگی تھی اس کا اثر آپ کی تحریروں میں اور سوچ پہ کیسا پڑا؟ اب وہ آپ نے جو تحریروں میں جینے کی بات کی تو ہم نظریات میں جیتے تھے اس وقت، یعنی ہماری تو زندگی ہی نظریات، شادیاں بھی نظریاتی کی وجہ سے ہوئی، ورنہ کہیں اور ہوتی. تو وہ نظریات ہی تھے اور بس یہ تھا سر پہ ایک دھن سوار تھی کہ انقلاب لانا ہے. اور چین کے حوالے سے ایک بہت ہی رومانس اور محبت تھی، اور وہ بھٹو صاحب بھی چین کا بہت ذکر کرتے تھے، بلکہ چھٹیوں میں وہ اپنے بچوں کو چین بھیجتے تھے کہ جا کے دیکھ کے آؤ وہاں کا نظام کیسے. تو ہم جو ینگ لوگ تھے، نوجوان جنریشن تھی، تو ہمیں بھی چین بہت زیادہ انسپائر کرتا تھا اس زمانے میں. اچھا آپ جو آپ نے جس طرح سے ابھی کہا کہ ظاہر ہماری سوچ نظریاتی تھی، ہمارا کام نظریاتی ہوتا تھا، تو جیسے اگر میں یہاں سے آپ کی اجازت سے پوچھنا چاہوں تو آپ کے لائف پارٹنر بھی آپ ہی کی اس میں ساتھ تھے کام، جیسے تنظیم میں تھے یا پھر وہ کسی اور تنظیم سے تھے، اور آپ کی جو شادی ہے وہ آپ کی پسند سے ہوئی تھی یا ارینج میرج؟ دیکھیے ہم جس طرح کے تھے تو ہمارے یعنی کسی اور سے شادی کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا. ہم جب بھی کرتے کسی لیفٹسٹ کمیونسٹ سے ہی شادی کرتے، یہ تو طے تھا. حالانکہ اس طرح میں تضادات پائے جاتے تھے. جو ہمارے نوجوان لیفٹسٹ تھے، خاص طور مرد حضرات، ان میں سے اکثر بڑے آرام سے رائٹسٹ لڑکیوں سے شادی کر لیتے تھے، ارینج شادی اور یہ. لیکن میں اب ذاتی، اور یہ میں صرف اپنی بات کر رہی ہوں کہ میں ذاتی طور پہ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میں کبھی
شادی کسی ایسے انسان سے کروں جس کے نظریات میرے سے مختلف ہوں. مجھے کرنی ایک انقلابی ہی سے تھی. اور افاظ جن سے کہ میں نے فائنلی شادی کی وہ مساوات میں میرے کولیگ تھے. مطلب جب جرنلزم میں آ گئی تھی میری پہلی جاب مساوات میں ہی تھی جو پیپلز پارٹی کا بچہ تھا. تو وہیں پھر افاظ سے ملاقات ہوئی تھی. وہ میگزین ایڈیٹر تھے, نئے نئے چین سے رہ کے آئے تھے. اور ہم لوگوں میں جو چین کا رومانس تھا اور اس وقت ہمارا نظریاتی مکہ بیجنگ تھا, تو ظاہر بلکہ لیفٹ کے لوگ جو ہیں وہ باقاعدہ مساوات کے دفتر دیکھنے آتے تھے کہ کون آدمی جو چین سے آیا. مطلب اتنا ان کا ایک وہ اورا تھا. اور پھر جو ظاہر وہ پکے کٹر لیفٹسٹ تھے. بالکل. اچھا, یہاں پہ ظاہر ہے آپ نے اپنے جو ہے ہسبینڈ کے حوالے سے بھی بات کی, تو آپ کے شوہر بھی ظاہر سیاسی کارکن تھے. تو اگر ہم ضیاء ایرا کی بات کریں تو ان پر دباؤ بھی بہت تھا اور بے روزگار بھی تھی, تو ان کا کیسے سامنا رہا آپ کا؟ دیکھیے اس زمانے میں سب سے بڑی 1977-78 میں صحافیوں نے تحریک چلائی نا, جب ضیاء الحق نے مساوات اخبار بند کر دیا تھا. اور پھر اس میں دوسرے بھی سارے ترقی پسند جو اخبار رسالے نکل رہے تھے, الفتح, معیار, یہ سب بند کر دیے تھے. تو پھر صحافیوں نے تحریک چلائی تھی. تو منہاج بننا صاحب ہمارے قائد ہوتے تھے, اور افاظ, عبدالحمید چھاپرا, لاہور سے عثمانی صاحب, نثار عثمانی, حفیظ راقب, اور بڑے اصول پسند اور جوشیلے لوگ تھے جو ہر طرح کی اصول پسند لوگ تھے, ہر طرح کی قربانی دینے کو تیار, بے روزگاری کا سامنا کرنے کو تیار. تو ظاہر ہے کیا, سب نے کیا تکلیفوں کا سامنا, ہم نے بھی کیا. بالکل. اچھا, یہاں پہ ظاہر بات ہو رہی ہے چائنا کے حوالے سے بھی اور آپ کی اپنی زندگی کے حوالے سے بھی. تو آپ چین میں ظاہر ہے جب یہ سارے معاملات ہوئے تھے تو آپ یہاں سے چلے گئے تھے چین, اور جب آپ وہاں سے واپس آئے تقریباً کوئی 8 سال کے بعد, تو یہ وقت آپ کے لیے ذاتی اور نظریاتی طور پہ کیسا تجربہ تھا؟ اب یہاں سے تو ہم ایک فائنینشیل ڈیفیکلٹیز, مالی پریشانیوں کی وجہ سے گئے تھے. لیکن جانے سے پہلے افاظ نے مجھ سے کہہ دیا تھا کہ دیکھو کسی خوش فہمی میں مت رہنا, کیونکہ چین اب وہ نہیں رہا ہے جو کہ ہم سوچتے تھے. تو جب ہم گئے ہیں تو وہاں وہ اوپن ڈور پالیسی, وہ جو دینگ شاپنگ کا گروپ ہے جو جس کی ماؤ زیدونگ سے نظریاتی لڑائی تھی, کمیونسٹ پارٹی کے اندر ہمیشہ سے لڑائیاں چلتی ہیں نا, مطلب مختلف اس میں. تو یہ جو دینگ شاپنگ کا, جب ہم گئے تو دینگ شاپنگ کا گروپ یعنی آگے حاوی ہو گیا تھا, سامنے آ گیا تھا, یعنی ان کی پالیسیاں چلنا شروع ہو گئی تھی جو اوپن ڈور پالیسی کہلاتی. اب وہ بڑی انٹرسٹنگ ٹائمز تھے, یعنی ہر روز ایک نئی تبدیلی آ رہی ہوتی, ہر روز. اب وہاں یقین کریں گے اتنے سالوں تک تو وہی نیوی بلو وہ ٹراؤزر اور بشرٹ پہنتی تھی نا پوری قوم, عرب لوگ. تو وہاں آزادی ملی نئے رنگ پہننے. آپ یقین کریں کہ اس پہ وہ لوگ اتنے خوش تھے کہ اب ہم رنگ برنگے, لڑکیاں رنگ برنگے کپڑے پہن رہی ہیں, تو اتنی خوش ہیں. اور پھر آپ کو بتائیں جب کوک آئے اور نائٹ کلبز آئے, مغرب کا وہ کلچر آیا, تو پھر وہ اسٹوڈنٹس کی تو آنکھیں کھل گئیں. تو انہوں نے کہا ہمیں بھی بس مغربی لبادہ اوڑھنا ہے. اس میں پھر حکومت کے ساتھ ان کی لڑائی بھی ہو گئی اسٹوڈنٹس کی, کافی دنیا بھر میں اس پہ ہنگامہ مچا, جو کہلاتے ہیں نا تھینمن اسکوائر کا طلبہ کا احتجاج, وہ ہمارے سامنے ہی ہوا تھا 80s میں, 88-89 میں, سے یاد نہیں رہتا. کیا چین سیاسی اور نظریاتی طور پر اتنا بدل گیا ہے آپ سمجھتی ہیں؟ جی, جب ہم گئے تھے نا, جب بھی پالیسیز بدل رہی تھیں, وہ فری مارکیٹ کی پالیسی اپنا رہے تھے, پروفٹ اورینٹڈ معیشت ان کی بن رہی تھی اور وہ منافع کما رہے تھے. اور جب بھی میں سمجھ بھی گئی تھی, اور میں لکھتی بھی ہوں کہ وہ ہر چیز کے آگے سوشلسٹ لگا دیتے تھے نا, کہ سوشلسٹ فری مارکیٹ یا سوشلسٹ فلاں. تو ہم یہی ہنستے تھے کہ اصل میں وہ لوگ بھی مغربی سرمایہ داری نظام کو اپنا چکے تھے, مطلب اسی زمانے سے انہوں نے اپنا لیا تھا. کیونکہ جب آپ پروفٹ کو ترجیح دیتے ہیں, ہم واپس کیسے آئے؟ ہم واپس اسی لیے آئے کہ وہ جو ڈپارٹمنٹ سوشلزم میں ان کو ضرورت ہوتی ہے کہ اپنا نظریاتی مواد چھاپیں, اس میں کوئی پروفٹ تو نہیں ہوتا نا, وہ کوئی کون قیمت سے خریدنا چاہے گا. تو وہ تو مفت
बांटते थे। अब लेकिन जब आपने प्रॉफिट ओरिएंटेड इकोनॉमी बना ली तो फिर तो आपको उन चीज़ों की ज़रूरत ही नहीं है ना जिनके लिए हम काम करते थे। तो हमारे डिपार्टमेंट्स तो बंद हो गए थे, तो हम वापस आ गए थे। अच्छा, वापस आ गए थे। अच्छा, ये 1973 से आपने 1993 तक जो आपने सहाफ़त के मुख्तलिफ़ इदारों में काम किया, जिसमें जंग भी है, जहाँ भी है, मसावात भी है, तो इदारों में काम किया, उस वक्त ख़वातीन और तरक्की जो पसंद मौज़ूआत पर लिखना कैसा था? मैं उस दौर की बात कर रही हूँ जिस दौर में आप जुड़ी थी सहाफ़त से। हम तो जब जुड़े हैं ना तो हम वो तो भुट्टो का ज़माना था, रोटी कपड़ा मकान का नारा एक शहर तारी था पूरे कौम पे, और मतलब एक प्रोग्रेसिव सा माहौल तो था, और लेफ्टिस्ट को उम्मीद भी थी कि कुछ जो गलत थी कि इनकलाब आ जाएगा, ज़ाहिर है इनकलाब हाँ, लेकिन तो आया नहीं। हाँ आया नहीं, और वो आना भी नहीं था क्योंकि अब भुट्टो तो ज़ाहिर है फ्यूडल क्लास ही से थे ना। तो हमारे जो लेफ्ट के दानिश्वर थे, ज़ाहिर है कि वो समझने में नाकाम रहे। कुछ समझ गए थे जो नहीं गए, लेकिन अक्सर लोग चले गए उनकी पार्टी में, भुट्टो साहब की, सिर्फ ये सोच के कि वो इनकलाब लाने जा रहे हैं। तो इनकलाब तो इस क्लास से नहीं आता ना। अच्छा, आप क्या समझती हैं कि किन मौज़ूआत पर लिखने पर आपको सबसे ज़्यादा मज़ाहमत का सामना करना पड़ा? नहीं, ओवरऑल तो किसी पे लिखने का सामना नहीं करना पड़ा मज़ाहमत का। हाँ, शुरू में बस मुसावात में ये हुआ था कि मैंने वो एंगल्स की बहुत मशहूर किताब है ना, प्राइवेट प्रॉपर्टी, स्टेट एंड प्राइवेट प्रॉपर्टी, और क्या है देखो अब नाम भी याद नहीं आ रहा। एंगल की मशहूर किताब है ना, प्राइवेट प्रॉपर्टी और स्टेट। मैंने उसका उर्दू में तर्जमा करके मुसावात में छापना शुरू किया। एडिटर शौकत सिद्दीकी साहब थे। अच्छा, 2-3 किस्तें छप गई, उनको पता नहीं चला। जब तीसरी या चौथी किस्तें अभी, तो उन्होंने कहा ये क्या हो रहा है, ये कौन सी किताबें छाप रही हो तुम, तो उन्होंने बंद करवा दिया वो सिलसिला। हालांकि वो खुद बहुत बड़े तरक्की पसंद थे, लेकिन एडिटर को तो फिर अखबार की पॉलिसीज, फिर उन्हें ऊपर से इश्तिहारात, फिर ऊपर से जो हुक्म हुक्म आते होगा हैं उन्हें तो वही करना उसी था। पे काम करना पड़ता तो है। बिल्कुल ये हुआ। नाज़रीन, असांजो महनाज़ रहमान सां जेको आहे हिते ॻाल्हि ॿोल हले पई। हींअर असांजो वक़्तु थियो आहे हिकिड़े नंढड़े ब्रेक जो, त हलूं था नंढड़े ब्रेक लाइ। वेलकम बैक टू नाज़रीन। ऐं असां नंढड़े ब्रेक खां वापसि अची विया आहियूं। असां पंहिंजी ॻाल्हि हली पई असांजी चाइना जे हवाले सां, सहाफ़त जे हवाले सां, ऐं महनाज़ रहमान जी ज़ाहिर जदोजहद रही आहे, न सिर्फ़ु एक्टिविज़म जे तौर ते, सहाफ़त जे तौर ते बि रही आहे। त उन्हनि जी कहाणी जेकी आहे असां तव्हां ताईं पहुचायूं पिया। अचो उन्हनि खां वधीक उन्हनि जे हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कयूं था। तो महनाज़ रहमान साहब, हमें ये बताइए कि अगर 93 की मैं अगर बात कहूँ, जब आपने डेवलपमेंट सेक्टर या NGOs का रुख किया, तो क्या चैलेंजेस सामने आए? मेरे बुनियादी तौर पे तो सहाफ़त मेरा पैशन था, और मैंने कभी ज़िंदगी में सोचा भी नहीं था कि मैं सहाफ़त छोड़ दूंगी। लेकिन जब हम वापस आए तो मैं जिस अखबार में काम करती हुई गई थी, उस अखबार की पॉलिसी बदल चुकी थी। वो किसी और पॉलिटिकल पार्टी का तर्जमान बन गया था, और मैं उससे इत्तेफाक नहीं करती थी उस पॉलिसी से। तो मैं वापस उस अखबार में नहीं गई। और फिर जंग में ये था कि वो एफआर्स के भी जॉब की वहाँ बात चल रही थी, तो मुझे लगा कि एक ही अदारे में एक ही, मियाँ बीवी को नहीं जाना चाहिए। तो अखबार जहाँ में हालांकि मेरी जॉब का हो भी गया था, लेकिन मैंने कहा अदारा एक ही है। तो फिर एफआर्स गए थे, एफआर्स मैगजीन एडिटर बन गए जंग के, लेकिन मैं नहीं गई। फिर कुछ मेरे हेल्थ इश्यूज भी थे, डायग्नोज नहीं हुए थे, लेकिन महसूस हो रहा था कि कुछ, तो मैं जॉब कुछ थोड़ा इतनी सीरियस भी नहीं थी, करना भी नहीं चाह रही थी, लेकिन भी कुछ ऐसे ज़ाहिर है आदत है काम करने की। तो आली साहब जंग में, और वैसे भी वाइफाज को उन्होंने बेटा बनाया होता, तो उनसे मैंने कहा कि भाई आप कहीं देखें, मैं बोर हो गई घर बैठे बैठे। तो
انہوں نے عورت فاؤنڈیشن میں بات کی، پھر انیس ہارون جا رہی تھی، وہ ان کے بورڈ پہ تھیں، انہوں نے کہا ان کا پولیٹیکل ایجوکیشن پروگرام شروع ہو رہا ہے، اس کے لیے اپلائی کر دو. تو ان کو میں نے ایسی ہاتھ سے ایک اپلیکیشن لکھ کے دے دی تھی. تو مطلب میں یہی سوچ کے گئی تھی کہ واپس مجھے صحافت میں آنا ہے، یہ چلو ایک آدھ سال کر کے دیکھ لیتی ہوں. لیکن جب میں گئی تو پھر میں اتنی زیادہ انوالو ہو گئی. اب وہ پولیٹیکل ایجوکیشن پروگرام وہ تھا بھی اپنی نوعیت کا پہلا پروگرام این جی اوز کا، ورنہ اس سے پہلے تو این جی اوز کہتی ہیں نا ہم غیر سیاسی ہیں، ہمارا سیاست سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. تو وہ پہلا پولیٹیکل ایجوکیشن پروگرام تھا، اور اس میں پھر جس پائے کے ریسورس پرسنز آتے تھے، پروفیسر بنگالی، اکبر زیدی، اور وہ جو نوم چومسکی کے دوست تھے اقبال احمد جو ڈان میں لکھتے بھی تھے، وہ بھی ریسورس پرسن تھا، آئی اے رحمان، اور سارے مطلب ٹاپ کے ریسورس. تو اتنی لرننگ ہوئی نا، بہت لرننگ ہوئی میری، کیونکہ آپ کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ سب کچھ سیکھیں، آپ روز کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں، ہر لمحے آپ کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں. بالکل. تو یہاں پہ جب آپ بتا رہی ہیں کہ عورت فاؤنڈیشن میں ایز اے آپ نے جو ایجوکیشن پولیٹیکل ایجوکیشن کے پروگرام سے شروعات کی تھی، تو اس وقت جو ہے یہ ایک تو کس سن کی، آپ اگر ہمیں بتائیں کس سن کی بات ہو رہی ہے؟ یہ 95 95 کی. تو لوکل باڈیز اس کے کے بعد آیا ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ جو پروگرام ہے اس نے اس کو مزید دوسرے پروگرام سے جو ہے جوڑا تھا، جیسے لوکل باڈیز کا بعد میں جو عورت فاؤنڈیشن کا ایک بڑا پروگرام آیا تھا اور گلی کوچے تک جو ہے وہ خواتین کی نمائندگی ہوئی تھی، وہ تو مشرف ایرا کی بات ہے. ہاں وہ مشرف ایرا کی بات ہے، میں عورت فاؤنڈیشن میں اس وقت آپ تھی. لیکن بات یہ ہے کہ وہ آپ بھی جانتی ہیں کہ لوکل باڈیز ہمارے یہاں آتی جب ہیں جب کوئی عامر آتا ہے. بالکل. جب جمہوری حکومت ہوتی ہے تو وہ تھرڈ ٹیئر کے لیے کبھی بھی راضی نہیں ہوتے، ان کو بس ان کے جو اختیارات کی ڈیلیگیشن یا تفویض کی بات کرتے ہیں، اب وہ بس فیڈرل سے صوبائی تک کرتے ہیں. فیڈرل صوبے چاہتے ہیں ہمیں فیڈرل سے سب کچھ مل جائے لیکن ہم نیچے گراس روٹ پہ کچھ نہ دیں. مطلب اپنے لیے آپ جو چاہتے ہیں وہ آپ دوسروں کے لیے نہیں چاہتے. بدقسمتی ہے کہ عامر جو ہیں وہ لوکل گورنمنٹ لاتے ہیں اور جمہوری حکومتیں جو ہیں وہ نہیں لاتی ہیں، اور لاتی بھی ہیں تو بہت ہی مجبوری میں جب سپریم کورٹ کا ڈنڈا سر پہ پڑتا ہے. بالکل. اچھا مینا صاحب، ہم اگر آپ سے یہ پوچھنا چاہیں کہ خواتین کو شعور دینا اور آج کے پاکستان میں کس قدر ضروری ہے؟ دیکھیے شعور تو میرے خیال سے پوری قومی کو دینا ضروری ہے، کیونکہ ہمارے یہاں جو خواندگی کی شرح ہے وہ بہت افسوسناک حد تک کم ہے. ایک یونیورسل ایجوکیشن جو ہونی چاہیے کم از کم پرائمری تک ہی ساری قوم پڑھی ہو، لیکن ہمارے یہاں تو خواندگی کا مطلب یہ کہ اگر آپ کو اپنا نام لکھنا آتا ہے تو آپ نے اپنے اعداد و شمار میں ظاہر کر دیا کہ ہمارے لوگ پڑھے لکھے ہیں، چاہے وہ بس صرف نام ہی لکھ سکتے ہیں. تو تعلیم کے بغیر دیکھیے شعور آنا اور سمجھنا اور مسائل کو اور اپنے ملک و قوم کی ترقی کے لیے کام کرنا، خود اپنی شخصیت کو سنوارنے نکھارنے، ہر چیز کے لیے تعلیم ضروری ہے. تو ہمارے یہاں تو یہ بہت بدقسمتی ہے، تعلیم مفت نہیں ہے، تعلیم کو ایک لگژری بنا دیا گیا ہے. اتنی مہنگی تعلیم ہے، اچھی تعلیم اتنی مہنگی ہو گئی ہے. پہلے زمانے میں جو پیلے اسکول جنہیں کہتے ہیں ان کا اسٹینڈرڈ اتنا اچھا ہوتا تھا، وہاں کے بچے ٹاپ کرتے تھے، پوزیشنز لیتے تھے. لیکن اب اتنا برا حال، گھوسٹ ٹیچرز، گھوسٹ اسکولز، اور اسکولوں کی بلڈنگوں میں مویشی بندھے ہوئے، مطلب برا حال. پھر وہ جو یہ چیٹنگ اور نقل کے میرٹ کا تو سمجھیں جنازہ نکل گیا، میرٹ تو قتل ہو گیا پاکستان. بالکل. اچھا مینا صاحبہ، ہمارے دیکھنے والے یہ ضرور ظاہر ہے آپ کا پورا ایک بیک گراؤنڈ رہا ہے، نہ صرف این جی اوز کے ساتھ اور صحافت کے ساتھ بھی رہا ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر ہم بات کریں کہ ان عالمی فورمز پر جو ہے پاکستان کی خواتین کی آواز جو ہے وہ مؤثر طریقے سے پہنچتی ہے؟ اس میں جو اپنا تجربہ عورت فاؤنڈیشن کا بتاؤں گی کہ ہماری جو نگار احمد تھیں اور شیلا ضیاء یہ کو فاؤنڈر تھیں، اور یہ جو کام ہم نے کرنے شروع کیے یہ وہ سارے ایشوز تھے جو کہ اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم سے عورتوں کے لیے اٹھائے جا رہے تھے، اور پاکستان میں ہم انہی ایشوز پہ کام کر رہے تھے، انہی چیزوں کو آگے بڑھا رہے تھے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ
यूनाइटेड नेशन से एक रिश्ता हमारा जुड़ा हुआ है शुरू से, ख़ास तौर पे निगार जैसी जो ख़वातीन हैं उनका एक विज़न था और वो चाहती थी कि पाकिस्तान की औरतें भी उतना ही उसी तरह आगे बढ़ें जैसे दुनिया भर की औरतें बढ़ती हैं। बिल्कुल। अच्छा, आप ज़ाहिर है आपने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि अफ़गानिस्तान, श्रीलंका, कई जगहों पे जो है आपने ट्रेनिंग्स की, तो क्या फ़र्क महसूस किया आपने? अच्छा, एक तो ये जो ट्रेनिंग्स मैंने जब की, जब मैंने औरत फाउंडेशन छोड़ दी थी, मैं एक दूसरे अदारे में काम कर रही थी जो एक INGO था। और जब अफ़गानिस्तान मैं गई हूँ ट्रेनिंग कराने, तो सच्ची बात है मैं बहुत डरी हुई थी, जो वहाँ के हालात हालात की थे, वजह से। हालात की वजह से बहुत डरी हुई थी। लेकिन मैं हैरान रह गई कि वहाँ की NGOs के जो ये 2000 के बाद की बातें हैं, उसके बाद मैंने किए हैं ये। तो अफ़गानिस्तान की जो NGOs थी वो वहाँ के लोग काफ़ी अवेयर और काफ़ी प्रोग्रेसिव थे, जिन्होंने उन NGO मेरी वर्कशॉप्स वगैरह में शिरकत की। फिर वहाँ ख़वातीन भी काफ़ी वो थी बाशऊर, और उनमें लीडर टाइप ख़वातीन भी थी। एक सीमा साहब, पूरा नाम मुझे याद नहीं आ रहा, जो हमेशा NGO के प्लेटफॉर्म पे भी ख़वातीन एक्टिव थी अफ़गानिस्तान में। वो अक़वाम मुत्तहिदा से भी उनके राब्ते होते थे, वहाँ के प्लेटफॉर्म पे भी वो जाती थी। तो अब बात यह है कि वो एक क्लास तो वहाँ हमेशा से बाशऊर रही, लेकिन फिर हालात की वजह से वो यहाँ तो वो निकल गए और यहाँ फिर मारे गए, यहाँ फिर कैद हो गए, ये हुआ। अच्छा, आपने लोकल कैपेसिटीज़ फॉर पीस और इंटरफेथ जो है वर्कशॉप में आपका फोकस क्या था? ये पीस बिल्डिंग है बुनियादी तौर पे। ये जो ट्रेनिंग्स हैं, ये लोकल कैपेसिटीज फॉर पीस, ये इलाके में अमन कायम करने के लिए, और ये एक नेटवर्क था जिसमें इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान शामिल थे। लेकिन फिर वो वीज़ा के इतने प्रॉब्लम्स थे कि वो इंडिया वाले पाकिस्तान नहीं आ सकते थे, हम इंडिया नहीं जा सकते थे, फिर बांग्लादेश से भी वीज़ा मिलना मुश्किल हो गए थे। तो फिर ज़्यादातर हमारी ट्रेनिंग्स नेपाल में होती थी, तो जहाँ ये सारे मुल्कों के लोग आते थे, और वहीं हमें ये कुछ जर्मन लोगों ने भी ये ट्रेनिंग्स कराई, जो हमारे यानी वो जो TOT जिन्हें कहते हैं ना, ट्रेनिंग ऑफ द ट्रेनर्स, वो जर्मन लोगों ने हमें कराई थी। ज़्यादातर जर्मन ट्रेनर्स थे। अच्छा, यहाँ पर ज़ाहिर है बेनज़ीर के दौरे हुकूमत में आप वापस आई थी चीन से, तो उस वक्त की सियासी माहौल में ख़वातीन के लिए क्या मौक़े थे या क्या चैलेंजेस थे? अब एक तो ये कि आने की बहुत खुशी थी वैष्णवी को, क्योंकि जिस वक्त वो जब पहली दफ़ा जब आई हैं वो, उस वक्त हम चीन में ही थे, लेकिन हमें वहाँ ज़ाहिर खबरें मिली तो एक तो खुशी बहुत थी, क्योंकि उनकी सारी जद्दोजहद, उनकी सारी तकलीफ़ों से हम वाकिफ़ थे, सब अपनी आंखों से देखा था, हमारे सामने ही सब कुछ, हम पार्ट ऑफ दैट स्ट्रगल हम सभी थे। तो एक तो खुशी बहुत थी। फिर जब हम वापस आए हैं तो जाहिर है कि देखिए, जब भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत, अब ठीक है आजकल जो हालात हैं, जो शिकायतें हैं वो तो हैं, लेकिन जब होती है ये इनकी हुकूमत, तो औरतों के लिए बहरहाल एक अच्छा खुला डुला माहौल होता है, औरतों को ज़रा काम करने में आसानी महसूस होती है। फिर बेनज़ीर ने कुछ इक़दामात भी काफ़ी किए थे, जैसे वो ये जस्टिस माजिद रिजवी को पहली हाई कोर्ट की वो जस्टिस बनाया, पुलिस वुमेन, ये जो वुमेन पुलिस स्टेशन बनाए, इस तरह के इक़दामात भी किए थे कि वो औरत थी और औरतों के मसाइल को समझती भी थी। इस लिहाज से उनसे एक यानी सियासत से हट के हम एक औरत से, एक औरत का रिश्ता जो था हमारा, वो अच्छी तरह से शायद हम समझ सकते औरत हैं। अब आप ये देखें ना कि वो प्रेगनेंसी में उन्होंने इलेक्शन कैंपेन्स चलाई, ज़ियाउल हक का मुकाबला किया प्रेग्नेंट होते हुए भी, तो बड़ी बात है। तो एक औरत की हैसियत से जब हम ये सोचते हैं, तो ज़ाहिर है हमें तो उनसे जो मोहब्बत या हमदर्दी है वो एक औरत की वजह से है। आजकल जो पार्टी की सियासत है उससे कोई लेना देना उससे कोई लेना देना नहीं। अच्छा, आपके नज़दीक जमहूरियत में ख़वातीन का किरदार कितना अहम है, और आज पार्लियामेंट में नुमाइंदगी तो नज़र आती है, लेकिन क्या वो मुतहरिक और मौसर हैं? आप क्या समझती हैं अगर हम आज के दौर में पार्लियामेंटेरियन की बात करें तो? देखिए, अगर हम शुरू से देखें तो औरतों का किरदार
बहुत स्ट्रांग रहा है पाकिस्तान की मूवमेंट में भी। फातिमा जिन्ना बेगम, राना लियाकत अली, बेगम शाइस्ता इकरामुल्लाह, और वो पंजाब की जो बेगम शाहनवाज शाहनवाज ही थी ना, हाँ। और दूसरी मतलब हमारे लेफ्ट की ख़वातीन तायरा मज़हर अली, बेगम रशीद जहाँ, तो औरतों का जो जमहूरियत के लिए और लेफ्ट के लिए मैं समझती हूँ कि काफ़ी एक्टिव रही हैं शुरू से। और अब ये है कि इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जब तक नहीं होंगी ना, क्योंकि देखिए इलेक्शन का प्रोसेस इतना महंगा हो गया है बहुत, और इतना वो मेहनत तलब हो गया है, जिसके लिए इतने रिसोर्सेज चाहिए, करोड़ों का खेल है ये। तो बेचारी औरतें कहाँ से आएंगी जनरल सीट्स पे? अब वो जब आती हैं रिजर्व सीट्स पे तो उन्हें अपनी पार्टी लाइन टो करनी होती है। फिर भी औरतों के मसले पे वो हमारा साथ देती हैं और हमारे साथ खड़ी होती हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे वो उस वक्त तक कुछ नहीं कर सकती जब तक कि उनकी पार्टी उन्हें इजाज़त ना दे। तो मैं समझती हूँ कि जनरल सीट्स पे अगर औरतें आएँ तो ज़्यादा ताकतवर अपनी आवाज़ के हिसाब से होंगी। तो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स होनी चाहिए, इलेक्शन के प्रोसेस को सस्ता बनाना चाहिए, इसमें से पैसे का उनसे निकालें, ताकि सिर्फ औरतें ही नहीं बल्कि मजदूर, किसान, मिडिल क्लास हर कोई इलेक्शन लड़ सके। अब तो आप देखें ना कि एलीट के अलावा, और एलीट भी इतनी करप्ट एलीट के अल्लाह बचाए तो अब इलेक्शन कौन लड़े? हम जैसे तो नहीं लड़ सकते, वो बहुत पैसा चाहिए। अच्छा, यहाँ पे ज़ाहिर है आमरीत के दौर की भी बात हुई और कई उस हवाले से भी थोड़ा बहुत तो हमने ज़िक्र किया है पिछली बातों में, लेकिन यहाँ पे ज़ाहिर है स्पेसिफ़िकली मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आमरीत के दौर में जब लोकल गवर्नमेंट बनती है तो और ख़वातीन की नुमाइंदगी भी बढ़ती है, और क्या ये नुमाइंदगी हकीकी ताकत देती है या सिर्फ अलामती होती है? आप क्या समझती हैं? देखिए अलामती नहीं होती है, क्योंकि ग्रास रूट लेवल के छोटे छोटे मसले होते हैं, वो मसले वो औरतें हल करती हैं। उसमें शुरू में ये मसला रहा कि उनको बजट नहीं देते थे औरतों को, लेकिन फिर जैसे जैसे उनको पता चले अपने राइट्स के भी, हमें भी बजट मिलना चाहिए, तो हमने तो यानी इसमें मैं औरत फाउंडेशन का नाम देना चाहूँगी, आपको भी पता है कि हमने 2-3 वॉल्यूम्स छापी हैं उन औरतों की जो काउंसलर बनी और उन्होंने जो जो काम किए। तो ग्रास रूट में काम करना, तो आपके पास लोग अपने मसले लेके आते हैं, आप जो उसके लिए कर सकते हैं वो आप करेंगे। तो औरतों ने बहुत कुछ किया, और फिर जब बजट का और ये सारा पता चला कि हम क्या कर सकते हैं, तो उन्होंने फिर अब जो भी उनके ऐवानों में भी जाके आवाज़ उठाई और उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम किए। जो लॉज बने उन पर अमल दरामद कराने की कोशिश की, जैसे ये छोटी उम्र में शादी का लॉ था, तो उन्हें अगर पता चलता था वो पहुंचाती थी, रुकवाती थी। फिर दूसरे उन्हें अगर मसाइल पता चलते थे तो काफ़ी, और ग्रास रूट पे काम करना अगर आप करना चाहें तो आसान होता भी है। तो औरतों में तो लगन और जज्बा होता है ना कि हम पहली दफ़ा आए हैं, हमें कुछ मौका मिला है तो हम करके दिखाएं। औरत माशरे में मजमूई तौर पे हमेशा अपने आप को साबित कराने के चक्कर में रहती है, क्योंकि उसे दबाया इतना ज़्यादा है। तो फिर जब मौका मिलता है तो वो मेहनत करती, कोशिश करती है। यहाँ पे ज़ाहिर है हम लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन की भी बात कर रहे हैं, और जो 2000 अगर हम 2 की बात करें या 4 की बात करें, जहाँ बड़े पैमाने पे ख़वातीन जो हैं वो लोकल बॉडीज़ के चुन के आगे आई थी, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी पहुँची, फिर प्रोविंशियल लेवल पे भी पहुँची। तो यहाँ पे जमहूरियत की भी हुकूमत होती है, फिर जब आमरीत की होती है तो लोगों के दिलों में एक सॉफ्ट सा आ जाता है, फिर आमरीत हो तो, क्योंकि ख़वातीन, आपको पता है कि जब ख़वातीन के लिए अच्छी चीज़ें शुरू होती हैं होना तो वो ज़ाहिर है उसकी तरफ ही राग़िब होती हैं। और ये हुआ भी है कि जो मुशर्रफ एरा हो या किसी भी आमर का दौर हो तो उसमें ख़वातीन जो है ना आगे आई है बहुत ज़्यादा। तो इसको आप कैसे देखती हैं कि एक आम औरत जो सोचती है कि भाई फला बंदा आया था, जमहूरियत में तो ऐसा कुछ नहीं हुआ था, आमरीत के दौर में ये सारी चीज़ें हुई थी, तो आप इसको कैसे देखती हैं? भाई इसको हम तो इसी तरह देखते हैं कि हम जमहूरी हुकूमतों पे दबाव डालें कि भाई आप भी उस वही ताकत दें लोकल गवर्नमेंट्स को, और आप भी उनको कबूल करें और उनको वसाइल दें, रिसोर्सेज दें। क्योंकि देखिए लोकल गवर्नमेंट बुनियादी तौर पे तो जमहूरियत का तीसरा टियर है ना, तो फिर जमहूरियत तो नामुकम्मल है अगर आपने जमहूरियत के जो तीसरा हिस्सा है उसी को आप लाने को तैयार नहीं। तो ये बात सियासतदानों के समझने की है
کہ جمہوریت جو ہے وہ اسی وقت مکمل ہوگی جبکہ تیسرے ٹیئر پہ لوکل گورنمنٹ لوکل باڈیز ہوں گی. تو یہ بات تو سیاستدانوں کو سمجھنی چاہیے نا. بالکل. اچھا آج جب ہم پاکستان میں خواتین کی تحریک کے نئے ایک انداز میں دیکھ رہے ہیں جو کہ ابھر رہی ہے، آپ اس کو کس نظر سے دیکھتی ہیں؟ جیسے ریزسٹنس کی ہم بات کریں جو ابھی پچھلی کئی مہینوں سے چل رہی ہے کسی بھی حوالے سے ہو، اور اگر کینالز کا ایشو ہو یا اس کے علاوہ کوئی اور ایشو ہے، تو آپ اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ میں سمجھتی ہوں کہ نئی جنریشن ہمیشہ زیادہ جوشیلی ہوتی ہے، زیادہ طاقت سے آگے بڑھتی ہے، کیونکہ پرانے لوگ تو تھک گئے ہوتے ہیں نا. تو نئی جنریشن ان ایشوز کو میں سمجھتی ہوں کہ بہت زور شور سے اٹھا رہی ہے اور سامنے لا رہی ہے، اور ہماری جنریشن ان کے پیچھے پیچھے ان کے ساتھ ہے. ہم ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، ہم ان کا ساتھ دیتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ جو عمر کے لحاظ سے جو طاقت ان میں ہے وہ انہی میں ہے. لیکن ہم نے تو آپ کو بھی دیکھا ہے کہ آپ دبنگ اسٹائل میں جو ہے جب پروٹیسٹ ہو رہے ہوتے ہیں لوگوں کو جگہ نہیں مل رہی ہوتی، لیکن آپ اس میں بھی جو آپ کی بڑی 2-3 چیزیں وائرل ہوئی تھی، تصاویر بھی وائرل ہوئی تھی کہ آپ جو ہے وہ آ رہی ہیں مفلر گلے میں لگائے ہوئے اور ایسے پریس کلب تک پہنچ رہی ہیں. تو آپ کیا یہ نہیں سمجھتی کہ یہ بھی ہمت ہے ان نوجوانوں کے لیے کہ اگر آپ کام کرنا چاہیں تو اس میں عمر کا کوئی نہیں وہ تو ہم کرتے ہیں، مطلب آپ آتے ہیں، جیسے آپ نے کہا یہ آتے تو ہمیں، لیکن ہمیں بھی اب پتہ ہے نا کہ ہم کتنا عرصہ اور مطلب ہمارا تو وقت اب ختم ہو رہا ہے نا. نئے لوگوں کو آنا چاہیے. بالکل آنا چاہیے. تو ظاہر ہے آپ کا ایک بہت بڑا عرصہ جو ہے وہ عورت فاؤنڈیشن میں بھی گزرا ہے ڈیولپمنٹ سیکٹر میں، تو اس میں آپ جو ہے کئی ایسے اقدامات ہوئے ہیں عورت فاؤنڈیشن کی جانب سے، جیسے بلدیاتی نظام ہو یا پھر ٹریننگس ہو، سیاسی ٹریننگس ہو. تو اس میں آپ کیا سمجھتی ہیں کہ خواتین اس مراحل سے جو اس وقت سے نکلی تھی وہ زیادہ پولیٹیکل اویئر ہیں جب ٹریننگس ہوتی تھیں، یا اب آپ سمجھتی ہیں کہ زیادہ خواتین اویئر ہیں؟ نہیں دیکھیے یہ ایک پروسیس ہوتا ہے نا. اب وہ جن کو اس وقت وہ ٹریننگز حاصل کرنے کی سہولت ملی، موقع ملا نا، اپارچونیٹیز کی بات ہوتی ہے نا. جن کو اپارچونیٹیز ملی ان کی اویئرنیس میں اضافہ ہوا، ان کو اگر الیکشن میں لڑنے کا موقع ملا تو انہوں نے الیکشن لڑے. تو ساری بات، اور اس میں جو این جی او عورت فاؤنڈیشن جیسی ان لوگوں نے فیسیلیٹیٹ کیا ان کو. ہاں بالکل. ایک ان کے اندر اپنی ظاہر صلاحیت تھی اور انہوں نے سیکھا. کیونکہ جب مجھے یاد ہے جب لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز ہو رہے تھے تو ہمارے کوئٹہ میں ہمیں نہیں مل رہی تھیں کینڈیڈیٹس نا کھڑے کرنے کے لیے. تو ہم نے کہا ہماری سٹاف کے خاتون کو ان سے کہا تم جا کے الیکشن لڑ لو. یعنی ہم نے اپنے سٹاف کی قربانی دے دی، ان کو کونسلر بنوا دیا. تو یہ اس طرح کی جو پشت بنائی ہے وہ این جی اوز نے کی. اچھا منال صاحبہ، یہاں ضرور میں کیونکہ ہمارے دیکھنے والے جو ینگسٹر ہیں، میری کوشش ہوتی ہے کہ نہ صرف وہ جو ہے تاریخ سے روشناس ہوں، بلکہ اور جس طرح سے آپ کی ایک جد و جہد رہی ہے، اور ہمارے دیکھنے والے اکثر جو ہوتے ہیں ینگسٹر بھی ہوتے ہیں اور وہ کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں یا کچھ سن رہے ہوتے ہیں، تو ان کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ خاص کر میں یہاں پہ بات کروں گی لڑکیوں کی. تو وہ جو لکھنا یا سوشل ایکٹیویزم کرنا چاہتی ہیں، آپ ان کو کیا مشورہ دیں گی؟ ایک تو یہ کہ محنت بہت ضروری ہے. ایک دم کسی چیز کا پھل نہیں ملتا ہے، پروسیس ہوتا ہے. تو جو آپ کرنا چاہتی ہیں پہلے اس کے بارے میں اچھی طرح معلومات حاصل کریں. لکھنا پڑھنا بہت ضروری ہے، کتابیں پڑھنا بہت ضروری ہے تاکہ آپ کے پاس وہ سارا نالج آئے. اور پھر دوسرے آپ کو اس بارے میں بہت کلیئر ہوں کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، اور ہمیں صحیح کا ساتھ دینا ہے، ہمیں مظلوم کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. جن لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، جن بھی طبقات کے ساتھ، ان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. اگر آپ اس میں کلیئر ہیں تو بس آپ آگے بڑھیں، کریں اور ڈٹی رہیں، اپنے اصولوں پہ ڈٹی رہیں، اصولوں سے پیچھے نہ ہٹیں، اصولوں پہ کمپرومائز نہیں کریں. نہیں کرنا ہے.
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया महनाज रहमान साहिबा, आपने हमें वक्त दिया और इतनी तारीख के हवाले से, NSF के हवाले से, आपकी अपनी जद्दोजहद के हवाले से आपने हमसे बातचीत की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नहीं, आपका शुक्रिया। नाज़रीन, असांजी ॻाल्हि ॿोल हली पे महनाज रहमान साहिबा सां, ऐं तव्हां ॾिठो ऐं ॿुधो बि त हुननि जी जदोजहद न सिर्फ़ु औरतुनि जे हक़नि जे हवाले खां, इंसानियत जे हवाले सां ऐं जर्नलिज़म जे हवाले सां हुननि जी ॾाढी कंट्रीब्यूशन आहे ऐं अञा ताईं उहे इन में सफ़र में आहिनि ऐं मुसलसल जदोजहद करे रहियूं आहिनि। त असांजे ॾिसंदड़ जे लाइ इहा उत्साह आहे त मुसलसल जदोजहद की आहे, ठीकु आहे थोरी देरि ज़रूरु लॻंदी आहे, पर उन जो जेको हल आहे उहो ॾाढो सुठे नमूने नज़र ईंदो आहे। त हिन प्रोग्राम में असां तव्हांखे महनाज रहमान जी कहाणी ॿुधाई। ऐं इन खां अॻिते असांजा कई अहिड़ा प्रोग्राम हूंदा, अहिड़े क़िस्म जूं तव्हांखे कहाणियूं ॿुधाईंदा रहंदासीं। ॾिसंदा रहो अनटोल्ड स्टोरीज़ फ़हमीदा रियाज़ ऐं सिंध TV ते। हिन प्रोग्राम मां असांखे इजाज़त ॾिजो। अला भाई।